बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इस्लामुद्दीन साजिद और आज के प्रोग्राम में बात करेंगे पीडीएम ने अब कौमी असासों को फरोख्त करने का सिलसिला शुरू कर दिया है। ये बहुत तशवीशनाक खबर है पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए, क्योंकि कल काबीना के इजलास में जो फैसला किया गया है उसके मुताबिक एक आर्डिनेंस लाया जाएगा और उस आर्डिनेंस के तहत जो कौमी असासे हैं उसको मुत्तहिदा अरब अमारात को फरोख्त कर दिए जाएंगे और उसका इब्तिदा किया जा रहा है 2 पावर प्लांट से, जिनमें एक हवेली बादरशाह पावर प्लांट है और दूसरा बलूकी RLNG पावर प्लांट है। ये दोनों मुत्तहिदा अरब अमारात को दिए जा रहे हैं। ये बहुत तशवीशनाक खबर है पूरी कौम के लिए और पूरे मुल्क के लिए कि अभी पाकिस्तान की माशी सूरत हाल उस हद तक पहुँच गई है कि हुकूमत पे जो दोस्त ममालिक है वो एतमाद नहीं करते और उनका ये डिमांड है कि अगर इनको पैसों की ज़रूरत है और वो पैसों का मुतालबा कर रहे हैं तो उसके बदले उनको ऐसा कुछ दिया जाए जो उनके हाथ में हो, और अगर कल फर्ज करें ये हुकूमत वो पैसे वापस न कर सके तो कम अज़ कम वो उन चीज़ों को फरोख्त कर सकेंगे। अगरचे हुकूमत का ये कहना है कि इस आर्डिनेंस के अंदर इसी शर्त के ऊपर ये मुआहिदा किया जा रहा है कि जब भी पाकिस्तान के पास पैसा आ जाए तो वो अपने इन कौमी असासों को वापस ख़रीद सकेंगे। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैं साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का एक ट्वीट पढ़ रहा था, तो उसमें उन्होंने ये एक जो ख़तरनाक किस्म की बात बताई थी वो ये थी कि फर्ज करें अभी अगर पीडीएम की हुकूमत मुत्तहिदा अरब अमारात को ये पावर प्लांट्स या OGDCL या कोई दूसरे जो कौमी असासे हैं उनके शेयर्स देते हैं तो उसमें क्या होगा? उसमें होगा ये कि फर्ज करें अगर 2020 में इन शेयर्स की कीमत 155 रुपये थी तो आज उसकी कीमत 80 रुपये है। अगर उनको 80 रुपये पी शेयर्स अगर उनको फरोख्त कर दी जाती हैं तो फिर जब आप उनसे वापस लेंगे तो फर्ज करें अगर उसने आपको $2 अरब दी तो आप उनको वापस पे करेंगे $4.5 बिलियन, मतलब $4.5 बिलियन आप वापस पे करेंगे। फर्ज करें आपने 2 रुपये ली तो आप उनको $4.50 वापस देंगे। ये एक बहुत ख़तरनाक किस्म की चीज़ है जो पीडीएम की हुकूमत इस तरफ जा रही है और पाकिस्तान को एक बड़े मुश्किल सूरत हाल के तरफ धकेल रहे हैं। और अफसोसनाक बात इसमें एक और भी है, उसमें ये है कि ये जो आर्डिनेंस जारी की जाएगी वो न किसी अदालत में कोई बंदा चैलेंज कर सकेगा और न कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी उसके हवाले से तहकीकात कर सकेंगे। मतलब इसके अंदर अगर जो कुछ भी हुआ तो जिसने भी किया उनको ये मुकम्मल आज़ादी है कि वो पाकिस्तान की जिस भी कौमी असासे को जिस मुल्क को फरोख्त करना चाहते हैं उनको फरोख्त कर सकते हैं। उनका ये फैसला आप न किसी अदालत में चैलेंज कर सकते हैं और न पाकिस्तान की कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी उस हवाले से उनके ख़िलाफ़ कोई तहकीकात कर सकेंगे। ये पाकिस्तान की सूरत हाल है और इसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं। तो एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है और वो सोचने वाली बात है कि हालिया दिनों में आसिफ जरदारी UAE गए थे। अभी कल काबीना ने इस नई पॉलिसी की मंजूरी दी कि तमाम तर जितने भी कवानीन हैं उसको बाईपास करके प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएंगे और इन पावर प्लांट्स को UAE की हुकूमत को दी जाएगी। अभी सवाल ये है कि आसिफ जरदारी के दुबई के दौरे का मकसद क्या था? क्या ऐसा तो नहीं है कि वहाँ पे कुछ सरमाएदारों को तैयार करके उसको मिडल मैन बनाकर इन चीज़ों को ख़रीदा जा रहा है? ये एक बड़ा बुनियादी सवाल है, क्योंकि पाकिस्तान के माजी में भी इस किस्म के ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें सामने आ गए हैं कि हमारे जो बड़े बड़े सियासतदान हैं वो इस किस्म की चीज़ें करते हैं कि जो बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, बड़े बड़े इस किस्म के फैसले होते हैं, उसके पुश पे जब आप चले जाते हैं तो वो किसी और बंदे के नाम पे उन चीज़ों को ख़रीद कर उसमें वो इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये अभी जो सवाल है कि अगर UAE का कोई इन्वेस्टर आएगा
تو کیا وہ زرداری صاحب یا شریف فیملی کے یا کسی اور کا مڈل مین تو نہیں ہوگا کہ ان کو یہ چیزیں بیچ دی جائے گی اور پھر 1-2 سال کے بعد پھر یہ کہا جائے گا کہ ہمیں اپنے پیسے واپس کر دے اور $2 بلین کے عوض ان کو $4.5 بلین ان کو ملیں گے. تو یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے کہ جو اس آرڈیننس کے اندر انویسٹیگیشن ایجنسیز پہ پابندی لگائی گئی ہے یا عدالتوں پہ پابندی لگائی گئی ہے کہ وہ اس کے تحقیقات نہیں کر سکیں گے، تو اس کے پش پہ کیا ایسی کوئی بات تو نہیں ہے کہ یہ لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اور قوم کی ان اثاثوں کو خرید رہے ہیں اور کل پھر پاکستانی حکومت کو واپس مہنگے داموں ان کو واپس فروخت کر دیں گے؟ یہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے اور اس سے کافی سارے سوالات اٹھ گئے ہیں کہ ان لوگوں نے اس آرڈیننس کے اندر یہ تحقیقاتی ایجنسیوں پہ اور عدالتوں میں یہ چیلنج نہیں ہو سکیں کہ اس قسم کی پابندی کیوں لگا دی ہیں. یہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے میرے خیال میں پوری پاکستانی قوم کے لیے اور یہ اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے. ایک اور جو ایشو ہے وہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہے. ان کے دانشور آج شہباز شریف کے خلاف انہوں نے تنقید شروع کر دی ہے اور اس میں کافی سارے ایسے ہیں جن کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مریم نواز کے واٹس ایپ گروپ کے اندر ہے اور ان کو جب مریم نواز کسی ایشو کے حوالے سے جب وہ کہتی ہے تو اس پہ یہ یہاں پہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکشن شروع کر دیتے ہیں. تو شیخ رشید والی بات تو ایسا تو نہیں کہ ان کے وہ بات درست ثابت ہو رہی ہے کہ اگست تک مسلم لیگ نون سے شن نکلا جائے گا. یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ میرے خیال میں ابھی دیکھا جائے گا کیونکہ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ نواز شریف کی طرف سے کافی پریشر ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ پوری طور پہ حکومت کو چھوڑ دے اور حکومت سے نکل آ جائے. لیکن ابھی دیکھیں گے کیونکہ 2-3 دن پہلے اس نے مولانا فضل الرحمان اور زرداری کے ساتھ جو بات کی تھی اس میں دونوں نے انکار کیا تھا کہ ہم حکومت نہیں چھوڑیں گے. جس کے بعد نواز شریف نے یہ بتایا جا رہا ہے کہ شہباز شریف سے کہا ہے کہ وہ حکومت چھوڑ دے. آج پی ڈی ایم کا اجلاس ہے، دیکھا جائے گا کہ اس میں مسلم لیگ نون کا کیا موقف ہوگا، وہ کیا پالیسی اپناتے ہیں. لیکن اگر فرض کرے شہباز شریف بھی انکار کریں گے تو ڈیفینیٹلی پھر ان کے بیچ میں اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں. ایک اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ وزیراعظم کا جو ایک اسپیشل ایڈوائزر ہے طارق فاطمی، وہ اس وقت واشنگٹن میں ہیں اور وہاں پہ یو ایس ہائی آفیشل کے ساتھ ان کے ملاقات ہوئی ہے. اس نے ایک کافی سوالات پیدا کر دی ہے اس اقدام نے بھی، کیونکہ بلاول بھٹو وزیر خارجہ ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ طارق فاطمی کو واشنگٹن بھیجنا، وہاں پہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگوں سے ان کے ملاقاتیں کرنا. شہباز شریف کو بلاول بھٹو پہ اعتماد نہیں ہے اور وہ یہ پتہ لگانے کے لیے شاید اس نے بھیجا ہے کہ وہ دیکھ لے کہ حالیہ جو بلاول نے امریکہ کا دورہ کیا تھا ان کے اسٹیٹ سیکرٹری اور باقی جو آفیشل سے ان کی ملاقاتیں ہوئی تھی، پھر فون پہ ان سے بات چیت ہوئی تھی کہ وہ یہ پتہ کر لے کہ بلاول کیا کچھ ان کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں اور کیا ان دونوں کے بیچ میں امریکہ اور بلاول کے درمیان ہوا ہے. ایسی کوئی بات تو نہیں کہ جو شہباز شریف سے چھپائی جانے کی کوشش کر رہی ہے. تو مطلب یہ اس حد تک ان کے درمیان بے اعتمادی کی ایک فضا ہے. یہ صورتحال آپ دیکھ لیں. مطلب آپ کا فورن منسٹر اگر موجود ہے تو طارق فاطمی کا امریکہ بھیجنا اور وہاں پہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفیشل سے ان کا ملاقات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہ پی ڈی ایم کے اندر ایک بڑی عجیب قسم کی ڈیولپمنٹ اس وقت ہو رہی ہے اور اسی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ لوگوں نے ملک کی جو معیشت ہے اس کو تباہ کر دیا. آپ لوگوں نے پاکستانی قوم کی زندگی مشکل بنا دی. آپ لوگوں کی وجہ سے مہنگائی کہاں تک پہنچ گئی ہے. آپ لوگوں کی وجہ سے پوری ملک کا بیڑا غرق ہوا اور اس کے باوجود آپ لوگ بضد ہے کہ نہیں، ہم چونکہ جو ہمارے کیسز ہے اس کو ہم نے ختم کر دیا ہے، ای وی ایم مشین کو ہم نے ختم کر دیا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کا سلسلہ ہم نے ختم کر دیا ہے. عمران خان سپریم کورٹ میں گئے ہیں، انہوں نے وہاں پہ چیلنج کر دیا ہے. ایسا نہ ہو کہ سپریم کورٹ کی طرف سے ان کیسز کے حوالے سے، ان اقدامات کے حوالے سے کوئی فیصلہ آ جائے اور ہماری ان ساری چیزوں کو ختم کر دے. تو مطلب ان کے دل میں ابھی تک یہی خوف ہے اور یہ ابھی تک خوفزدہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی فیصلہ آئے گا، اگر ہم حکومت میں ہوں گے تو اس کے
रोकने के लिए फिर हम पार्लियामेंट के अंदर कुछ और भी इकदाम करेंगे। ये एक बड़ी अजीब किस्म की सूरत हाल डेवलप हो रही है। एक और जो अवाम दुश्मन कदम हुकूमत ने उठाया कि बिजली की कीमतों में पी यूनिट 9 रुपये का इजाफा कर दिया है और पाकिस्तानी कौम पे 133 अरब रुपए का इजाफी बोझ अभी डाला जाएगा। मतलब ये हुकूमत जब से आई है इनका और कोई काम नहीं है। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करो, गैस की कीमतों में इजाफा करो, बिजली की कीमतों में इजाफा करो, घी की कीमतों में इजाफा करो, आटे की कीमतों में इजाफा करो, खुराक की दूसरी चीज़ों की कीमतों में इजाफा करो, कौमी असासों को उठाकर बैरून दुनिया को बेचो, यहाँ पे अपने मुशीरों की तादाद में इजाफा करो। अता तारड़ को अभी यहाँ पे अपना एडवाइज़र बना दिया, स्पेशल असिस्टेंट बना दिया। मतलब ये क्या मिजाज पाकिस्तान के साथ इस वक्त हो रहा है, मतलब कोई पूछने वाला नहीं। इनके जो मराहत है उसमें इजाफा हो रहा है। यहाँ पे कौमी ख़जाने से पैसा बेदरे खर्च किया जा रहा है। दूसरी तरफ से ये सूरत हाल है कि चाइना ने इनको जो $2.3 बिलियन 4 हफ्ते पहले दिए थे उसको 4 हफ्तों के अंदर उड़ा दिया। मुज़म्मिल असलम के मुताबिक ये तो पाकिस्तान के साथ एक अजीब किस्म की सूरत हाल और अजीब किस्म का खेला जा रहा है। और इस वक्त कोई पूछने वाला नहीं कि उनसे पूछते कि भाई आप पाकिस्तान के साथ क्या कर रहे हैं, क्या मिज़ाक आप लोगों ने बनाया हुआ है। लेकिन बस आखिर में हम ये कहेंगे कि पाकिस्तानी कौम ये सारी चीज़ों को अपने जहन के अंदर याद रखे और जब इलेक्शन की तरफ ये लोग आएंगे तो अपना ये सारा गुस्सा जो जुल्म और जो ज़्यादती पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम के साथ की गई है उसका बदला आप लोग इलेक्शन के अंदर इन लोगों से ज़रूर लेंगे। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।